Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. नामा नंबर या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज्तनिबू कसीरम मिनल ज़न्नि इन्न बाज़ ज़न्नि इस्मुन फरमाया वमन लम यतुब फौलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। और उनसे बेहतर आयब लगाओ एक दूसरे पर और ना बुरे लक़ब लगा लो। फिस्क बुरा है, ईमान की बात। और जो शख्स तोबा नहीं करेगा बस यही लोग है बेइंसाफ। अगर उसने तोबा नहीं किया इस बात के ऊपर, जैसे आजकल मौलाना फजलुर रहमान को कोई डीजल कह रहे, तो ये सारे अल्फाज, इस किस्म के अल्फाजों से पुकारना, किसी को आयब लगाना और किसी के साथ गलत बातों से बात करना, या अगर तोबा नहीं की उसने तो वो नाइंसाफ जालिमों में शामिल हो जाएंगे, गुनाह अजीम में शामिल हो जाएंगे। उसने गोया कि गुनाह कबीरा किया है, वो नाइंसाफ में शामिल है, वो नाइंसाफों में शामिल हो गए हैं। इसी तरीके से या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज्तनिबू कसीरम मिनज़ ज़न्नि इन्न बाज़ ज़न्नि इस्मुन। फरमाया अल्लाह पाक परवरदिगार आलम ने, आए ईमान वालों बचते रहो बहुत सी बदगुमानियों से। बेशक बाज बदगुमान गुनाह होते हैं, बाज बदगुमानी गुनाह होते। इन्ना बाज़ ज़न्नि इस्मुन, बाज बदगुमानी गुनाह होती हैं। आए ईमान वालों बचते रहो बहुत सी बदगुमानियों से। दोस्ती के ऊपर बदगुमानी करना कि फलां साहब फलां की जिम्मेदारी है, पता नहीं वो चोरी करता होगा, ये जो है ना 2 नंबरी करते होंगे, पता नहीं वो पैसे चुरा के खा जाते होंगे, इस किस्म की। और ये फिर किस्म ब किस्म की शक व शुबहात उसकी दिलों के अंदर, लोगों की दिलों के अंदर डालना और इस किस्म की हरकत करना कि भाई वो बदगुमानी करना किसी के ऊपर, ये गुनाह अजीम है, गुनाह अजीम है बदगुमानी करना। मुफस्सिर कुरान इमाम अबू बकर जस्सास लिखते हैं कि बदगुमान अबू बकर जस्सास लिखते हैं कि गुमान कई किस्म का होती हैं। मसलन अल्लाह के मुताल्लिक़ किसी बदगुमानी का शिकार होना हराम है और ममनू है। यानी उसने दुआ करने के लिए बैठा, या अल्लाह मुझे ये दे दो, तो फिर बदगुमानी उसकी दिल के अंदर, या अल्लाह मेरे बातें नहीं सुन रहे, अल्लाह मुझे नहीं दे रहे, नाउज़ुबिल्लाह। ये क्या है? हराम है अल्लाह के मुताल्लिक़ इस किस्म की बदगुमानी करना। और अल्लाह के मुताल्लिक़ अच्छा गुमान रखना चाहिए हमेशा। हर इंसान के ऊपर फ़र्ज़ है कि भाई मैं जो दुआ कर रहा हूँ अल्लाह यकीनन मेरे दुआओं को कबूल फरमा रहे हैं, और अगर दुनिया की नहीं तो आखिरत में यकीनन उसको बदला मुझे मिलेंगे। और अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे अगर नहीं दे रहा तो मुझ पर कोई मुसीबत आने वाला था, अल्लाह ने जो मुझ पर टला दी है। लेकिन जब दुआ करते हैं इंसान, वो दुआ अगर कबूल नहीं हुआ तो एकदम से बदगुमान हो जाते हैं लोग, कहा कि नहीं मालूम अल्लाह मेरे दुआ कबूल नहीं फरमा रहे। तो ऐसे नहीं होना चाहिए। इसी तरीके से इंसान के ऊपर, किसी इंसान के ऊपर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमान है, ला यमीतुन्ना अहदुकुम इल्ला वहुवा मुहसिनुन वहुवा युहसिनु ज़न्न बिल्लाह। तुम में से कोई शख्स ना मरे मगर उस हाल में कि वो अल्लाह ताला के मुताल्लिक़ अच्छा गुमान रखता हो, अल्लाह ताला के मुताल्लिक़ अच्छा गुमान रखता हो। ला यमूतुन्ना अहदुकुम इल्ला वहुवा युहसिनु ज़न्न बिल्लाह। तुम में से कोई शख्स ना मरे मगर उस हाल में कि वो अल्लाह ताला के मुताल्लिक़ अच्छा गुमान रखता हो। हदीस कुदसी पर भी आता है कि अना इंदा ज़न्नि अब्दी, मैं तो अपने बंदे की गुमान की पास होता हूँ। अल्लाह ने फरमाया अना इंदा ज़न्नि अब्दी, मैं तो मेरे बंदे की गुमान की पास होता हूँ। अगर मेरे बंदा मेरे मुताल्लिक़ अच्छा गुमान रखता हो तो वो मुझे वैसा ही पाएगा, और अगर बुरा गुमान रखता है तो ये भी इसके लिए वबाल जान होगा। लोग बहुत सारी चीज़ों में बदगुमानियाँ करते हैं। इसी तरीके से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये भी फरमान है, इय्याकुम वज़्ज़न्ना इन्न ज़न्ना अक्ज़ुबुल हदीस।
اپنے آپ کو بدگمانی سے بچاؤ، کیونکہ بدظنی جھوٹی ترین بات ہوتی ہے، بدظنی جھوٹی ترین بات ہوتی ہے۔ سوئے زن کسی مسلمان کی خلاف بھی جائز نہیں ہے۔ جس شخص کی ظاہری حالت اچھی ہو اس کی خلاف بلا وجہ بدگمانی رکھنا یہ ممنوع ہے۔ ایک بندہ شریعت والے ہے، ایماندار نظر آتے ہیں اور اچھے ہیں، فرزگار ہے، اس کے بارے میں آپ اگر بدگمانی کرو تو یہ بھی گناہ عظیم ہے۔ جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر بھی تہمت لگائی، اسی طریقے سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تہمت لگائی تو ان کے لیے اللہ کی وعید آ گئی، لولا اذا سمعتوه ظن المؤمنین والمؤمنات بانفسہم خیرا، جب تم نے ایسی بات سنی تھی تو مومن مردوں اور مومن عورتوں نے اپنے دلوں میں نیک گمان کیوں نہ کیا؟ ہر حال میں مسلمان کے بارے میں اچھا گمان رکھنا مستحب ہے۔ یہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جب بدگمانی تہمت لگائی تھی، وہ سقط میں اللہ نے خود فرما دی ہے۔ تو امام ابو بکر جساس رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بعض گمان جائز بھی ہے۔ مثلا اگر کسی شخص کو نماز کے دوران رکعات کی تعداد میں شک پڑ جائے تو اسے ظن غالب پر عمل کرنا ہوتا ہے۔ اس کی غالب گمان کہ میں نے 3 رکعت پڑھا یا 4 رکعت پڑھا، تو وہ گمان وہ غالب کر کے یعنی 4 رکعت کی طرف خیال کر کے اس کی غالب گمان میں 3 رکعت پڑھی ہے تو اس کی مطابق نماز پوری کرے، اور اگر سمجھتا ہے کہ 4 رکعت ہو گئی ہیں تو اس کی مطابق عمل کرے۔ اسی طریقے سے فروعات میں مسئلہ مسائل قرآن سنت اجماع امت کے درمیان صحابہ کی ذریعے صراحت کوئی چیز اگر نہ ملے تو اس میں اجتہاد کی جائے۔ اسی طریقے سے کسی کے اوپر ڈائریکٹ بدگمانی کرنا ہے، یہ گناہ عظیم ہے۔ پھر غلط بیانی، پھر تہمت، پھر مخالفت ان کی، یہ سارے چیزوں سے برائیاں سامنے آ جاتی ہیں، سب چیزوں سے برائیاں، ہر قسم کی برائیاں، پھر کمزوریاں ظاہر ہونے لگتی ہیں، پھر اس سے نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ 9واں ضابطہ ختم ہوگی، اب 10واں شروع ہوگی، وَلَا تَجَسَّسُوا۔ اب وَلَا تَجَسَّسُوا، اور تجسس نہ کرو، یعنی کسی کی عیب کی ٹوہ نہ لگاتے پھرو، کیونکہ کسی کا راز تلاش کرنا اور پھر اس سے فاش کر دینا بہت بری بات ہے۔ اس سے دلوں میں کینہ، نفرت، عداوت پیدا ہوتی ہیں، کینہ، نفرت، عداوت پیدا ہوتی ہیں، جس کا نتیجہ جنگ و جدال کی صورت میں نکلتی ہیں، یہ جنگ و جدال تک جا کر پہنچ جاتی ہیں۔ اسی لیے سعدی صاحب نے کہا کہ جو چیز ظاہری طور پر سامنے آئے گی اس کا اعتبار کیا جائے گا۔ کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ اندرونی کھانا کسی کا کھوج لگاتا پھرے۔ تو یہ گناہ عظیم ہے، یعنی کوتوال کو اندرونی کھانا میں کھانہ امور سے کیا سروکار ہو سکتا ہے؟ اس سے تو ظاہری حالت کے مطابق ہی مواخذہ کرنا چاہیے۔ ابو داؤد شریف کی روایت میں ہے، ایک شخص حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لایا گیا اور کہا گیا کہ اس کی داڑھی سے شراب کے قطرے گر رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا ہمیں کسی کی بھید ٹٹولنے کی منع کیا گیا، اگر ہمارے سامنے کوئی چیز ظاہر ہو گئے تو ہم اس پر پکڑ سکتے ہیں، بہرحال کسی کی عیب کو کھوج لگانے سے منع کیا گیا کہ تم اندر اس کا کھوج لگاؤ، وہ کیا کر رہا ہے، کہاں جا رہا ہے، کدھر جا رہا ہے، کیا کر رہا ہے، کیا پی رہا ہے، کیا کھا رہا ہے، دنیا کی سارے شیطانیت تمہارے دلوں کے اندر آ جائیں۔